बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, नबी करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, आप सरकार ने इल्म हासिल करने पे जोर दिया, और जहाँ तक मेरी मालूमात हैं कि नबी करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, आप सरकार ने जो अपने लिए दुआ फरमाई वो रब्बि ज़िदनी इल्मा फरमाई। तो दोस्तों, ये जो इल्म है इसके ऊपर कोई कादगर नहीं है। इल्म नजूम दुनिया का कदीम तरीन इल्म है। आज ये जिस शेप में है, ये अल बैरूनी ने इसके ऊपर बहुत काम किया और दुनिया का कैलेंडर दुरुस्त किया। ये बात और है कि जब ये हिंदुओं के पास इल्म पहुंचा तो उन्होंने इसको उठा के अपने मज़हब में दाखिल कर दिया और इसकी माहियत बदल दी, पंडित बन गए और उन्होंने एक अपनी इजारादारी कायम कर ली। दर हकीकत ये मुसलमानों का इल्म है। जो अलजबरा है जिसके तहत ये इल्म चलता है, ये लफ्ज़ ही अरबी का है, और बहरहाल ज़्यादा तमीज़ की ज़रूरत नहीं है। अब इस इल्म के ऊपर मैं आपको जो बातें हैं वो बताने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले इसको समझने के लिए आपने आसमान पे के ऊपर गौर करना है कि आसमान के ऊपर ये जो बुर्ज हैं ये कहाँ हैं। तो ये याद रखें, आसमान को 360 दर्जात में तकसीम किया गया है। ये तकसीम किया गया है। आसमान को 360 दर्जात में तकसीम किया गया है, और अलजबरा ये कहता है कि एक दायरे में 360 से ज़्यादा दर्जे नहीं हो सकते। ठीक है ना जी। अब ये आसमान को हमने 360 दर्जात में तकसीम कर दिया। ये इसका 0 पॉइंट है। एक बात याद रखें ना कि ये जो इल्म नजूम है, इसको आप ऐसे समझें कि ये वो इल्म है जो इस दुनिया के इंजीनियरिंग का इल्म है। और आज ये बात तय है कि एक दायरे में 360 से ज़्यादा दर्जे नहीं हो सकते। अब ये जगह 0 है दोस्तों। अब आसमान का ये हिस्सा, जो ये हिस्सा है जो 0 दर्जे से शुरू हुआ और 30 दर्जे तक गया, इसे एक बुर्ज का नाम दिया गया। ये फर्ज कीजिए 30 दर्जे हैं। अब इस दर्जे में, इन दर्जों में सितारे हरकत कर रहे हैं। पहले आपने इस इल्म की माहियत को समझना है कि इल्म की माहियत क्या है। ये आप ऐसे समझिए कि इसको समझने के लिए पहले एक परत आपके दिमाग में बैठेगी, फिर दूसरी, और फिर जो तीसरी परत होगी वो आपको इस इल्म के बारे में समझाएगी। तो बिल्कुल परेशान नहीं होना। मैं यहाँ आपके साथ खड़ा हूँ और इंशाल्लाह मैं इल्म बयान करूँगा। जहाँ भी आपको बात समझना है आपने नीचे कमेंट करना है। अगले दिन इंशाल्लाह मैं वो बात दोबारा अगले तरीके से समझाऊँगा। और इस इल्म को बताने का वाहिद मकसद ये है कि इस दुनिया में मेरे से ज़्यादा ज़हीन लोग मौजूद हैं। तो मैं चाहता हूँ कि जो इल्म मैंने सीखा, जो मैंने तहकीक की, वो मैं बयान करके जाऊँ और लोग मेरे से भी ज़्यादा आगे जाएं, मेरे से भी ज़्यादा इस इल्म को जानें। और जब ऐसा आहिस्ता मैं आपको ये पूरा इल्म समझाऊँगा, आपको खालिक़े कायनात के बारे में भी इंशाल्लाह पता चलेगा कि मालिक ने कैसे ये दुनिया के बारे में सूरज, चाँद और सितारे जो मुकर्रर वक्त में चल रहे हैं और अक्लमंद लोगों के लिए इसमें निशानियाँ हैं। सूरह नहल की 12वीं आयत है ये, उसका तर्जुमा और तशरीह है। तो इस चक्कर में नहीं पढ़ना, पहले आपने इल्म को समझना है। कोई बात नहीं, कोई भी इल्म, कोई वक्त लगता है थोड़ा सा। मैं तहे दिल से, मेरी दुआ है कि मेरे तमाम तालिब इल्म मेरे से बहुत आगे जाएं। यहाँ मैं एक बात आपको बताता चलूँ कि इल्म आप सीखेंगे, ये इल्म आपको क्या बताएगा, ये माजी, हाल और मुस्तकबिल की बात करेगा। मैं जब अपने उस्ताद मोहतरम के पास गया इल्म सीखने, तो मैं उनके पास बैठा हुआ था, दूसरा तीसरा दिन था। मैं रोज़ जाता था मुल्तान से भावलपुर इल्म हासिल करने के लिए। तो मैंने उनसे ऐसे ही पूछा, मैं कि उस्ताद मोहतरम ये फरमाइए कि इल्म क्यों सीखना चाहिए। उनका बिल्कुल मैं आपको बताता हूँ।
وہ کہا یہ جو علم ہے عقل مند لوگوں کا علم سے قرار دیا گیا ہے، عقل کے ساتھ آپ نے اس علم کو لے کے چلنا ہے۔ انہوں نے پھر ایک مثال دی، انہوں نے کہا کہ ایک آسٹرالوجر تھا، وقت میں نجومی تھا اپنے وقت کا، اس کے پاس ایک شاگرد آیا، اس نے کہا یہ علم سیکھنا ہے، سفارش بھی لایا، اس نے کہا ٹھیک ہے یہاں رہو پھر سیکھو۔ تو مدرسے کی وہ صفائی کرتا اپنے استاد جی کی جگہ کی، استاد تھوڑا تھوڑا اسے علم سکھاتا رہا، کافی سال گزر گئے۔ اب استاد نے کہا بیٹا میں نے تجھے علم سارا سکھا دیے، کل میں تیرا امتحان ہوں گا، اس کے بعد تجھے چھٹی ہے بیٹا، جا کے تو بھی اپنی پریکٹس کر۔ وہ بڑا خوش ہوا۔ تو اگلے دن استاد آیا، اس نے مصر کا ایک دانہ اپنے ہاتھ میں یوں رکھا ہوا تھا، اس نے کہا یہ بتاؤ میرے ہاتھ میں کیا ہے؟ تو شاگرد نے ذائچہ دیکھا جو استاد نے قاعدہ بتایا تھا، اس نے ذائچہ بنایا، استاد جی جو چیز آپ کے ہاتھ میں ہے اس کا سر تھوڑا سا سفید ہے، باقی ساری کالی ہے۔ اس نے کہا اچھا بتاؤ کیا چیز ہے؟ بالکل ٹھیک پہنچے۔ تو اس نے کہا جی بھینس کا کٹا ہے۔ تو استاد نے کہا بڑا افسوس ہے، میں نے ایک جاہل آدمی کو علم دیا، تم اس قابل نہیں تھے، تمہیں علم، بھینس کا کٹا کہ میرے ہاتھ میں بند ہو سکتا ہے؟ تو یہ یاد رکھیں، آپ نے اپنی عقل اور اپنی سوچ سمجھ سے اس میں آگے جانا ہے۔ تو بہرحال میری دعا ہے میرے تمام طالب علم میرے سے بہت زیادہ آگے جائیں، اور یہی ہر استاد کی خواہش ہوتی ہے۔ تو دوستو یہاں پہ میں آپ سے عرض کیا کہ 0 درجہ سے 30 درجے تک ایک برج کا حصہ ہے۔ اب یہ 12 برج ہیں جو ہم پڑھیں گے، اور ان بروج کے اندر ستارے حرکت کر رہے ہیں۔ یہ جو ستارے ان بروج کے اندر حرکت کر رہے ہیں، ان سے دنیا میں زمین میں کیا چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں، کون ستارہ کیا ہے، ماہیت کیا ہے، کس برج کا وہ حاکم ستارہ ہے، اور اس کے مطابق اس کی باتیں سامنے آئیں گی۔ تو آج ہم صرف پہلا برج پڑھیں گے۔ تو آسمان میں پہلا جو حصہ ہے جو 0 درجے سے لے کے 30 درجے تک ہے، اس کا نام برج حمل ہے۔ برج حمل جو ہے دوستو، یہ اسے ہم کہتے ہیں آتشی برج ہے۔ یاد رکھیے گا یہ باتیں آپ نے نہیں بھولنی زندگی میں کبھی کی، یہ ایک آتشی برج ہے۔ آتشی برج سے مراد یہ ہے کہ اس کی ماہیت گرم ہے، اور اس کا حاکم ستارہ جو ہے مریخ ہے، حاکم ستارہ اس کا مریخ ہے۔ تو یہ 0 درجے سے لے کے 30 درجے تک برج حمل ہے، اس کا حاکم ستارہ مریخ ہے۔ یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے۔ اور ان تمام بروج میں جو ستارے ہیں وہ اپنی گردش کر رہے ہیں، مطلب یہ جو 30 درجے ہیں، 30 درجے کو جو سورج ہے، سورج 30 درجے جو کراس کرتا ہے وہ کرتا ہے 30 دن میں تقریباً، اور چاند جو ہے 2.25 دن میں، تقریباً 2.25 دن میں، 2.25 دن میں۔ اور اسی فاصلے کو یہ جو یہاں سے لے کے یہاں تک اپنے اپنے مدار میں ستارے حرکت کر رہے ہیں۔ کل کی ویڈیو میں انشاءاللہ گول دائرہ بنا کے آپ کو ساری باتیں سمجھاؤں گا۔ چاند 2.25 دن میں کراس کرتا ہے، اور عطارد اگر مستقیم ہو، سیدھا چل رہا ہو، تو تقریباً 27 دن میں تقریباً، اور زہرہ تقریباً 29 دن میں، تقریباً 29 دن میں، اور مریخ جو ہے یہ تقریباً 45 دن میں، اور اس کے بعد مشتری کی باری آئے گی۔ مشتری جو ہے 13 ماہ میں تقریباً۔ دیکھیے سورج، چاند، عطارد اور زہرہ، مریخ، مشتری، اس سے اوپر والا زحل ہے۔ زحل جو ہے یہ تقریباً 2.5 سال میں یہ برج طے کرے گا۔ مطلب سورج 0 درجے پہ انٹر ہوا اور 30 درجے تک اس کو 30 دن لگ گئے۔ چاند انٹر ہوا 0 درجے پہ، اس کو 30 درجے کراس کرتے ہوئے 2.25 دن لگ گئے۔ اسی طرح عطارد کو 27 دن لگے، زہرہ کو تقریباً 29 دن لگے، اور مریخ کو 45 دن لگے، مشتری کو 13 ماہ لگے،
ज़ोहल को 2.5 साल लगे। इससे आगे जो सितारे हैं वो मैं इंशाल्लाह कल बयान करूंगा आपको। तो ये आपने बात समझ लें कि इल्म नजूम की जो बुनियाद है वो इन्हीं बुरूज और इन्हीं सितारों पे है। ज़मीन इस बुर्जों के सामने मूव कर रही है, इसी से सूरज निकलता है, इसी से सूरज गुरूब होता है। दिन में सूरज निकला बुर्ज हमल से 0 दर्जे से, और जब ये ज़मीन पहुंची इस हिस्से के सामने, जो बुर्ज हमल के सामने बुर्ज मिज़ान आप पढ़ेंगे तो सूरज गुरूब हो गया। ठीक है जी, यहाँ तलू हुआ और यहाँ गुरूब हो गया। इन तमाम बातों के वक्तन फ़वक्तन मैं आपको बताता रहूँगा। आप अपने कापी पेन रखें। ये लेक्चर नोट करने का मकसद ये है कि जहाँ आपको समझ ना आए नीचे आप कमेंट्स दें, मैं इंशाल्लाह अगले दिन वो और बातें जो बताऊँगा वो फिर आपके और काम आएंगी इंशाल्लाह।